500 साल पुरानी हिस्ट्री है इस इमाम बारगाह की। 2 दफ़ा दहशतगर्दी का निशाना बनने वाला इमाम बारगाह। ये 500 आप अंदाज़न कहते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा अरसे का है। जो है बरीमाम सरकार के दरबार है, और दूसरे जो दरबार है अपना इस्लामाबाद में, क्या नाम था, गोल्डा शरीफ के दरबार है। ग़ुलाम हुसैन साहब का तकलामी माप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात में मौजूद है। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब खुद एक सादत घराने से हैं, और इमाम बारगाह भी है। 500 साल तकरीबन लगभग 500 साल पुरानी हिस्ट्री है। क्या करना चाहिए इदारों को और मुतलका जो इदारे हैं या जो CD है या इस्लामाबाद पुलिस है, आप लोग क्या करेंगे और उनको क्या करना चाहिए? सर, आप जो है 1964, 62, 63, 64 की CDA के कानून को देखेंगे तो CDA के पास तो इस इलाके के, इस जगह के बारे में, इस मस्जिद मारगाह के बारे में कोई कानून, कोई हैसियत है ही नहीं। उन क्योंकि पाकिस्तान आखिर इस्लामी नज़र की बुनियाद पर बना है। इस्लाम में ये चीज़ें नहीं कि आप मस्जिद मारगाह को गिरा दें। इस वक्त जो देखने वाले हैं उनके जहन में भी एक सवाल गर्दिश कर रहा होगा, और मेरे जहन में भी एक सवाल गर्दिश कर रहा है तकलामी माप इंतहाई माजरत के साथ, ये जगह गैर कानूनी है या कानून के मुताबिक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहीम और आप देख रहे हैं लब आज़ाद TV। इस्लामाबाद एक्सप्रेस हाईवे के ऊपर शकरियाल में मौजूद हूँ, और इस वक्त मैं इमाम बारगाह के अंदर मौजूद हूँ। नमाज मगरिबैन हो चुकी हैं और इस वक्त दर्स भी जारी है, लेकिन ग़ुलाम हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद है। 500 साल पुरानी हिस्ट्री है इस इमाम बारगाह की। 2 दफ़ा दहशतगर्दी का निशाना बनने वाला इमाम बारगाह, ये हम जानने की कोशिश करेंगे ग़ुलाम हुसैन साहब से। मुहतरम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बरदर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया। ये दरअसल में इस शकरियाल के इलाक़े में ये मस्जिद इमाम बारगाह और साथ वाला दरबार जो है, ये उस वक़्त से शुरू है जब से यहाँ इस शकरियाल में इंसानी आबादी की इब्तिदा हुई है। ये 500 आप अंदाज़न कहते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा अरसे का है। जब से यहाँ पर लोग बसे हैं, आबादी हुई है लोगों की, तब से मस्जिद इमाम बारगाह भी साथ साथ चले आ रहे हैं। और ये जब इस्लामाबाद जब बन रहा था तो उस वक़्त गवर्नमेंट ने आसपास के लोगों की ज़मीनें तो कीमत देकर ख़रीद लिया, और लोग भी आसपास जो है शिफ्ट हो गए, मुंतकिल हो गए। लेकिन ये मस्जिद व इमाम बारगाह चूँकि वक़्फ़ की ज़मीन पर बनी हुई थी, ये कोई न फ़रोख्त कर सकता है न ख़रीद सकता है, लिहाजा ये उस वक़्त से ये अपनी जगह पर मौजूद है। जब इस्लामाबाद बनाने वाले मनसूबा साजों ने ये देखा कि ये मस्जिद व बारगाह जो है, क्योंकि ये ऐसी जगह है कि ये इसको कुछ टच नहीं कर सकता, लिहाजा उन्होंने मुनासिब समझा कि इसको ना गिराया, ना ख़रीदा, ना इसको कुछ नहीं कहा, एज इट इज़ रहने दिया। लेकिन अब पाकिस्तान बन के 80 साल हुए, और ये CDA ने जब इस जगह को ख़रीद के तकरीबन 60 साल हुए। उस 60 साल के बाद आज CDA और इंतज़ामिया कहती है कि जनाब कि ये मस्जिद इमाम बारगाह हमारे नक्शे में फ़िट नहीं आते। भाई, मस्जिद इमाम बारगाह तुम्हारे नक्शे से पहले से मौजूद है, तो उस तारीख़ी हैसियत को बुलाकर आप इसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते, नहीं गिरा सकते। दूसरी बात यह कि जिस तरह जो है बरीमाम सरकार के दरबार है, जिस तरह जो है वो दूसरे जो दरबार है अपना इस्लामाबाद में, क्या नाम था, गोल्डा शरीफ के दरबार है, बिल्कुल उसकी हैसियत यहाँ पर भी है। यहाँ भी लोग 12 महीने 24 घंटा साल भर लोग इधर जमा होते हैं, अपनी इबादत अंजाम देते हैं। उसमें कोई सुन्नी शिया का फ़र्क भी नहीं है। यहाँ पर दरबार के इंतज़ामिया जो है सुन्नी के हाथ में है, वहाँ भी मस्जिद है, गौसिया और दरबार है। और यहाँ पर शऊन का जगह जो है, यहाँ पर मस्जिद अल-काइम और इमाम बारगाह है, ये शऊन के इंतज़ाम में है। दोनों मस्जिद जो नून इजवार साथ मिले हुए। जब यहाँ मस्जिद गौसिया में सुन्नियों के प्रोग्राम होते हैं तो उसके इंतज़ामात शिया संभालते हैं। जब शिया का यहाँ पर मजालिस मुहर्रम होता है तो तमाम इंतज़ामात सुन्नी बरादरान जो है उसको मजहबी हम आहंगी रवादारी का ज़िंदा एक मिसाल है। इस इलाके की जो है ना जी, ये एहसान है इस इलाके के उलमा का और यहाँ के बुज़ुर्गों का कि कभी भी तारीख़ में आप नहीं बता सकते कि इस इलाके में कोई सुन्नी शिया मामूली चपकलिश भी हुआ हो। ये जब 12 रबीउल अव्वल आता है तो तमाम शिया मिल के सुन्नी भाइयों के साथ जुलूस में भी शिरकत करते हैं, साथ में उनको लंगर वगैरह बंदोबस्त करते हैं। तमाम तकरीबात के अहतमाम आप लोग खुद ही मिलजुल के करते हैं। यहाँ पर शिया सुन्नी आपस में बिल्कुल एक जान दो खालिब की तरह रह रहे हैं, एक दूसरे के शादी ब्याह में, एक दूसरे के खुशी गम में बराबर के शरीक है। लेकिन ये इंतज़ामिया को इसको चाहिए कि जनाब को इन तारीख़ी हैसियत को कबूल करें, इसके बजाय कि जनाब यहाँ के
عوام کو پریشان کرے، اتنے اچھے ذہنی اور کیا کہتے ہیں مذہبی ہم آہنگی والے ماحول کو خراب کرنا، یہ بھی پاکستان کے حق میں نہیں ہے، اور اس علاقے کو ختم کرنا بھی یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے۔ غلام حسین صاحب، کتکلابی ماب اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات بھی موجود ہے، اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب خود ایک سعادت گرانے سے ہیں، اور امام بارگاہ بھی ہے، 500 سال تقریباً لگ بھگ 500 سال پرانی ہسٹری ہے۔ کیا کرنا چاہیے اداروں کو اور متعلقہ جو ادارے ہیں یا جو سی ڈی ہے یا اسلام آباد پولیس ہے، آپ لوگ کیا کریں گے اور ان کو کیا کرنا چاہیے؟ یہ بالکل ان کو اس طرح کرنا جس طرح گولڈن شریف کے دربار ہے اس کی حیثیت برقرار ہے، جس طرح بر امام کے دربار ہے اس کی حیثیت برقرار ہے، بالکل اسی طرح اس علاقے کو بھی اسی کی حیثیت میں ہے، اس کو بھی برقرار رہنا، چونکہ یہ بھی اس کی بڑی تاریخی اہمیت ہے۔ لہٰذا اس کو جو چھیڑ چھاڑ جو ہے نا، یہ آپ کو سمجھو کہ مذہبی جو ہے ہم آہنگی پہ یہ بنیاد ہلا رہے ہیں، اور ہمارے مذہب کی اسلام کی بھی، یہ اسلام وقف کی جگہ جو ہے نا نہ کوئی خرید سکتے ہیں نہ بیچ سکتے، یہ دین کا قانون ہے، اسلام کا نظام کے اندر یہ ممکن نہیں، لہٰذا اس کو جو ہے سرکاری جو املاک وقف املاک ہے اس میں شامل کر کے اس کے ساتھ اس کے جو ہے انتظامات اوقاف کو بیچ میں آنا چاہیے، بالکل آنا چاہیے، کیونکہ وہ اوقاف کا تو کام انہی چیزوں کو سنبھالنا ہے، ان کو گرانا نہیں ان کا کام سنبھالنا ہے، لہٰذا اس سنبھالنے کے لیے اوقاف آ جائے، ہمارے علاقے کے لوگ علماء بھی ہم بھی ان کے ساتھ تعاون کے لیے تیار ہیں، لہٰذا اس علاقے کو تو کم از کم ملک کے مفاد میں نہیں کہ آپ اس علاقے کو ختم کر دیں، گرا دیں۔ سر اس وقت جو دیکھنے والے ہیں ان کے ذہنوں میں بھی ایک سوال گردش کر رہا ہوگا، اور میرے ذہن میں بھی ایک سوال گردش کر رہا ہے کتکلابی ماب انتہائی معذرت کے ساتھ، یہ جگہ غیر قانونی ہے یا قانون کے مطابق ہے؟ اگر آپ جو ہے 1964 62 63 64 کی سی ڈی اے کی قانون کو دیکھیں گے تو سی ڈی اے کے پاس تو اس علاقے کے اس جگہ کے بارے میں، اس مسجد مارگاہ کے بارے میں کوئی قانون کوئی حیثیت ہے نہیں، لیکن ان کی طرف سے این او سی موجود ہے، انہوں نے یہاں پر مسجد اور امام بارگاہ اور دربار کے لیے این او سی سی ڈی اے نے دیا ہوا ہے، لیکن وہ اس کو اپنی سی ڈی اے والے قانون کے ہم پابند اس لیے نہیں کیونکہ یہ وقف املاک کے زمرے میں آتے ہیں، یہ بہت قدیم 500 600 سال پرانے کے اس کی حیثیت ہے، تاریخ ہے، اس علاقے کے بزرگوں نے یہاں پہ ان کی تاریخ ہے، ان کے مزارات ہیں، ان کے محلات ہیں، ان کے جو ہے وہ بہت سارے دینی مذہبی جذبات اور احساسات اس کے ساتھ وابستہ ہے، لہٰذا ان جذبات اور احساسات کو مجروح کرنا یہ پاکستان کے نظریے کو مجروح کرنے کے برابر ہے، کیونکہ پاکستان آخر اسلامی نظریے کی بنیاد پر بنا ہے، اسلام میں یہ چیزیں نہیں کہ مسجد امام بارگاہ کو گرا دیں۔ سر مختصر چونکہ ہم اجازت بھی چاہیں گے آپ سے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو احکامات ہیں ان کے آپ سمجھتے ہیں کہ اس پہ نظر ثانی کی جائے اور اس معاملات کو سلجھانے کی کوشش کریں؟ نہیں، بالکل یقیناً ہونے چاہیے کہ اب ہائی کورٹ میں جب لوگوں کے اور بھی مسائل ہوتے ہیں تو لوگ ہائی کورٹ جو ہے مسائل اپنے فیصلوں کو 2 3 دفعہ تبدیل کر لیتے ہیں، سیاست میں آتے ہیں تو ہر وقت فیصلے تبدیل کر لیتے ہیں، یہ تو مذہبی اور لوگوں کے عقائد اور دین اور ایمان کا مسئلہ ہے، دین و ایمان کے مسئلے کو تو کم از کم ان کو برقرار رہنا چاہیے، ان کو اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کرنا چاہیے۔ غلام حسین صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، اسلام آباد ہائی کورٹ کی اس فیصلے پہ نظر ثانی کی ضرورت ہے، اور میں اپنے بہاف پہ غلام حسین صاحب کے بہاف پہ، امام بارگاہ میں موجود اس امام بارگاہ کے بہاف پہ میں ذاتی طور پہ محسن نقوی صاحب سے استدعا کروں گا، چونکہ وہ خود سعادت گرانے سے ہیں، کہ اس فیصلے پہ ذرا نظر ثانی کی جائیں اور اس کا کوئی ایسا حل نکالا جائے جو مذہبی ہم آہنگی اور رواداری برقرار رہ سکے اور مذہب کو اور عقیدے کو نقصان نہ پہنچ سکے۔ ہم نہیں چاہتے، کیونکہ پاکستانی اس وقت مسلکوں اور مذہب اور فرقواریت میں اتنے بڑھ چکے ہیں کہ ہر گلی میں اور ہر کوچے میں اللہ معاف کرے کہ جو معاملات چل رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں، لیکن یہ ایک زندہ جاویدہ مثال ہے کہ یہاں پہ کوئی مذہبی ہم آہنگی کا ایک زندہ جاویدہ مثال ہے کہ یہاں پہ کیا کوئی شیعہ سنی نہیں ہے، سنی اہل سنت والجماعت کی جو تقریبات جو معاملات ہوتے ہیں وہ اہل تشیع دیکھتے ہیں، اور اہل تشیع جو پیکا جعفریہ کی جو ہمارے ہیں وہ دیکھتے ہیں، اور ان کے معاملات یہ دیکھتے ہیں، ان کے معاملات وہ دیکھتے ہیں۔ تو مذہبی ہم آہنگی کی ایک جاویدہ مثال ہے۔ محسن نقوی صاحب آپ جو کہ سعادت گرانے سے اس فیصلے پر ضرور نظر ثانی کروائیں یا کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، ہمیشہ کی طرح دعا اور امید یہی ہے کہ ہمارا ملک پاکستان اور ریاستی ادارے بہتری کی طرف جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ صحیح ہو گیا نا؟